अस्सलाम वालेकुम। आज मुझे वीलॉग में ताख़ीर हो गई, उसके लिए माज़रत। आज मैं बाहर से करना चाहता था वीलॉग। कमरे से बड़ी अजीब सी मुझे घुटन सी महसूस होती है, आर्टिफिशियल सा लगता है। कुदरत के साथ ज़रा नेचुरल कोई कुदरती एनवायरनमेंट के साथ मैं आपको बात समझा सकूं, आपको समझ आ सके। इधर सुबह से माइनस टेम्परेचर चल रहा था, अभी भी बहुत ठंड है, कोई 1-2 बजे का वक्त है, गो की दोपहर है, सूरज कभी कभी निकलता है बादलों से। कल के मेरे वीलॉग पर एक नौजवान दोस्त बात कर रहे थे कि सर ये फिर कैसे मुमकिन है, अब क्या बाहर भी नहीं जा सकता। तो उन्होंने जवाब में जब मैंने उन्हें हौसला दिया तो मुझे शेर का एक मिसरा लिखा, गर जज्बा दिल मैं चाहूँ तो हर चीज़ मुकाबिल आ जाए। गर जज्बा दिल मैं चाहूँ तो हर चीज़ मुकाबिल आ जाए। ये गालिबन नैयरा नूर ने गाया भी हुआ है और लखनवी साहब यकीन का ये शेर है। बहर कैफ और 2 गाम चलूँ तो मंजिल आ जाए। दूसरा मिसरा शायद इसका इस तरह का है, मुझे पूरी तरह याद नहीं है। ये सारी बात जद्दोजहद और स्ट्रगल की है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। और हमारे साथ ज़्यादती जो हुई है, हमारे साथ जो असल मसला रहा है, वो पाकिस्तान के केस में अदलिया का रहा है। अदलिया एक बहुत बड़ा स्यापा है। कल मुझे एक दोस्त ने भेजा, एक था अपील का लेटर टू चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट। उसमें लिखा कि एजी ऑफिस कोयटा के एम्प्लॉइज़ कोयटा में जो मुलाजमीन हैं सरकारी, उन्होंने एजी ऑफिस के बारे में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को लिखा कि जनाब ये बड़ा अजाब बन गया है। जीपी फंड का नंबर 1000 रुपये में मिलता है, पासबुक पे ठप्पी लगाने का पर ठप्पी 500 रुपया है, और मज़ीद जलालत के ग्रेचुटी और पेंशन का जो है उस पे 15,000 पर 100,000 15% लिया जा रहा है। वैसे कमाल है ये इस मुल्क की। और उन्होंने वो चीफ जस्टिस को रिसीव करवाया। बड़ा दुख होता है, ये चीफ जस्टिस बिल्कुल लागैर बेकार आदमी, वो बिल्कुल उसी तरह जिस तरह के गुलाम मोहम्मद और तो फिर जस्टिस मुनीर ने वो जो फैसला नज़रिया ज़रूरत का दिया हुआ है, क्या खूबसूरत वज़ीर आज़म था ख्वाजा नाज़िमुद्दीन। अगर सियासी लोग वाकई ही चाहें तो वो बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन मामला उल्ट है। कल ही मुझे एक दोस्त भिजवा रहे थे, वो कैबिनेट जो अप्रूव कर रही थी रेफरेंडम जनरल ज़िया का, वो तो कह रहे थे देखो ये कितने बेशरम है सारे। वो बेशरम जनाब कौन है? ख्वाजा सफदर का बाप, वो खुर्रम दस्तगीर का बाप, चौधरीज, ठीक है, ये सारे बेशरम आदमी ये इन्होंने मुसल्लत करवाया हुआ है। लेकिन अदलिया बहर कैफ पावरफुल है और वो कुछ कर सकती है। लाइक अदलिया सुप्रीम कोर्ट ने इधर, हालांकि 3 जजेस, 9 में से 3 जजेस ट्रंप ने लगाए थे, उन्होंने बिल्कुल उसको टेकअप नहीं किया। नेशनल इंटरेस्ट परवेड करता है, किसी का ज़ाती इंटरेस्ट परवेड नहीं करता, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि कोई इससे ऐसा इम्प्रेशन जाए दुनिया में, डॉलर नीचे गिर जाए कि जी इधर तो रिगिंग हुई है वास्ट उस पे, और ये वो इस तरह की बातें। पाकिस्तान में स्पेशली सिविल कोर्ट्स, ये तो बहुत ही जलालत है कि वहाँ जज, वकील, एक नेटवर्क बना हुआ है स्टे लेने के लिए, फिर साथ पुलिस मिल जाती है। लैंड माफिया, जैसे कि मैं कह रहा था कि ओवरसीज़ कमीशन पंजाब का ऑर्डिनेंस आ गया है, बड़ी खुशी की बात है फॉर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़। मैं इमरान खान को इसका बहुत क्रेडिट देता हूँ, लेकिन उसमें भी अगर कोई अच्छे लोग तैनात होंगे तो वो कुछ कर सकेंगे। सरकारी मुलाजमीन उसमें बिल्कुल डिलीवर नहीं कर सकेंगे। और उसमें भी मुझे लॉ डिपार्टमेंट का कोई बंदा बता रहा था, उनको घर की सीलिंग की पावर्स और स्पेशल थाना नैब की तरह नहीं। राजा बशारत वो जानी जिसका अजमल चीमा और डॉक्टर परवेज़ CMIT के चेयरमैन के साथ मुल्ज़िम करार देती है काशाना में बच्चियों के साथ जिनसी ज़्यादती का, उसने कमबख्त ने। तो ये अवाम दुश्मन है, ये हुकूमत, ये अदलिया अवाम दुश्मन है, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट अवाम दुश्मन है। उसके पास स्टील मिल का भी पड़ा है, वो रोज़ पढ़ते हैं। उसने ये तो बड़ा कह दिया था फौज को, जी कि आपने शादी हाल क्यों बनाए हुए, फौज का काम नहीं है। वो फौज को ये क्यों नहीं कहता है कि
اسٹیل مل چلانا آپ کا کام نہیں ہے اور آپ نے 4,500 بندہ باہر پھینک دیا. کل مجھے ایک ان میں سے ہی بندہ بیچارہ کہہ رہا تھا کہ سر 1 کروڑ وکیل فیس لے رہا ہے تو ہم کیا کریں. میں کہا آپ چڑھائی کر دیں چیف جسٹس کے دفتر پہ, وہ کراچی بھی آتا ہے, پہنچ جائیں 4,500 ادھر. ہم اسٹرگل ہی نہیں کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں جی ہم میں جذبہ ہی نہیں ہے اسٹرگل کا, ہم مادہ پرستی میں دھنسے ہوئے ہیں سارے. نوجوان کچھ نہیں کرنا چاہتا, ٹھیک ہے جی, نوجوان CSS بھی اگر کرنا چاہتا ہے کھابے کے لیے, شو بازی کے لیے اور اپنی تھانے داری کے لیے. میں نے بھی CSS کیا تھا, میں نے کیوں چھوڑ دیا, میں پاگل ہوں. جسٹس عامر رضا پچھلے دنوں فوت ہوئے, وہ ہمیں اکیڈمی میں پڑھانے آئے. پہلے دن ان کا سوال یہ تھا کہ آپ لوگوں نے کیوں سول سروسز اور بڑی بڑی اچھی تعلیم والے باہر سے پڑھے ہوئے, ٹاپر MIT کا ڈبل گریجویٹ تھا, تو آپ کیسے ادھر آ گئے ہیں, کیا مطلب. اور لاجواب انہوں نے کر دیا. اس کا مطلب انہوں نے کہا آپ رشوت کمائیں گے. تو یہ بڑا سیڈ اسپیکٹ ہے سارا, بہت سیڈ اسپیکٹ ہے. معاشرے میں بہت غلط ٹرینڈز چل رہے ہیں. معاشرے میں یہ ٹرینڈز ٹھیک کرنے ہوں گے, پھر ہم حکومت اور جوڈیشری کو ٹیک آن کر سکیں گے. ادروائز ہم بالکل نہیں کر سکیں گے. ایسے لوگ موجود ہیں جو ڈیلیور کرتے ہیں. جیسے میں نے کہا تھا کہ وہ اپنا ادھر ہی اسی کمیشن نے اب پچھلے 6 مہینے میں لاہور میں کوئی 300-400 گھر خالی کروا دیا. ٹھیک ہے نا جی, یہ تو کوئی اتنا بڑا مسئلہ ہی نہیں ہے. بیسیکلی تو فراڈ ہے جس کو کہ سٹے ملا ہوتا ہے, ایک پجامہ سا پہنا دیتے ہیں فراڈ کا, اور وہ پھر جناب پچھلے دنوں مجھے ایک کوئی جہانگیر ہے یہ کہتا ہے میں کور کمانڈرز وغیرہ کا ٹاؤٹ ہوں, DG ISI جنرل فیض امین کا ٹاؤٹ ہوں میں. تو جی بس آپ بس اب گھر بات کریں 4-5 کروڑ کا ہمیں دے دیں. عجیب بات ہے, بکواسیات ہے. دیکھیں نیٹ ورک کیسے آپریٹ کرتا ہے. کورٹ سے سٹے لو, پولیس کو ساتھ ملاؤ, پیسے کھلاؤ, اور ایک ان کا جرنیلوں کا ٹاؤٹ پک کرو اور اونے پونے اوورسیز پاکستانی کی پراپرٹی لے لو. تو آسٹریلیا سے ایک جیولوجسٹ کی میں ویڈیو دیکھ رہا تھا جن کو OPF والوں نے گھر خالی کروا کے دیا, OPC نے رادر کمیشن نے پنجاب کے نے, اور وہ بیچارہ کہہ رہا تھا 4 سال سے میں پھنسا کھڑا تھا, مجھے ڈپریشن ہو گیا تھا. تو بلکہ انہوں نے کہتا ہے میں ان کا بڑا شکر ادا کرتا ہوں, انہوں نے مجھے کرایہ بھی 4 سال کا لے کے دیا. بہت ظلم ہے, آپ کو سٹرگل کرنی پڑے گی, اس کے علاوہ کوئی چانس نہیں. 2 چیزیں ہیں, ایک آپ راتوں رات امیر ہونا چاہتے ہیں وچ از رانگ, کیونکہ وہ فراڈ کے بغیر نہیں ہوا جا سکتا. نمبر 2, آپ میں جذبہ نہیں ہے, آپ میں وہ پیشن نہیں ہے, آپ میں وہ کمٹمنٹ نہیں ہے. جیسے کہ میں نے اس شعر کا کہا ہے, آپ اپنے آپ میں جذبہ لائیں تب آپ کسی منزل تک پہنچ سکیں گے. اگر پیشن ہی نہیں ہے تو آپ کیا کریں گے. مجھے یاد ہے ایک دفعہ سلمہ ہاشمی نے سے فیض احمد فیض کے بارے میں پوچھا کہ تمہیں اگر ایک ورڈ میں اس کو ڈسکرائب کرنا ہو, اس کی کوئی خوبیاں, تو وہ کیا ہوگا. اس نے کہا پیشن. مائی فادر واز اوور ویلمڈ ود پیشن. میں سیم ہیئر, پیشن جذبہ ہے. مجھے بہت لوگ کہتے ہیں آپ وقت ضائع کرتے ہیں, یہ ہے وہ ہے. آئی ڈونٹ بادر اباؤٹ اٹ. میرے میں پیشن ہے ٹو لیو فار ادرس, الٹروئزم کا. ہم سارے کاسموس کا حصہ ہے, فار دا کاسمک ڈانس. تو خدا کے واسطے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. آپ اشرف المخلوقات ہوتے ہوئے بھوکے مر جائیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, کیونکہ آپ کانے ہیں. پہلے اپنا قبلہ درست کریں, اپنے اسپرچول پاورز کو اوور ویلم کرائیں مٹیریل لسٹ سے. دین یو سی واٹ دا ریزلٹس وڈ بی. یو ول گیٹ ایوری تھنگ. گاڈ ریزائڈس ود ان یو, جیسے کل میں نے انل حق کا کہا تھا. خدا کے واسطے نوجوانوں, ڈونٹ لوز ہارٹ. ادھر جو بھی لوگ آئے ہیں اس طرح دبردوس ہو کے, وہ سارے اندر ہونے کے قابل ہیں. میں نے کئیوں کی شکایتیں کی ہیں. ڈی پورٹ ہونے کے لیے کچھ نہیں رکھا ہوا یہاں, کچھ نہیں. ہیٹریڈ ہے, اوور نائٹ امیر ہونے کی آپ کی جو خواہش ہے, ٹھیک ہے نا, اور ادھر آپ پیسہ بھیجیں گے, ادھر وہ کوئی اللہ تللے کرے گا یا کوئی فراڈیا آپ کو پاکستان میں ٹکر جائے گا. تو ہمت کریں, ہمت کریں, اللہ تعالیٰ پھر آپ کی مدد کریں گا. ہمت مرداں مدد خدا. اللہ نے کہا.